बुक ऑफ तहारत चैप्टर 5 नजासत दूर करने के मसाइल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़लाज़त और नजासत दूर करने के लिए बायां हाथ इस्तेमाल करना चाहिए। हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू और खाने के लिए दाएं हाथ इस्तेमाल करते थे और इस्तंजा और दूसरी नजासत दूर करने के लिए बायां हाथ इस्तेमाल फरमाते थे। गंदगी साफ़ करने के लिए हमेशा लेफ़्ट हैंड यूज़ करना चाहिए और खाने के लिए और वज़ू करने के लिए हमेशा राइट हैंड यूज़ करना चाहिए। शीरख्वार बच्चा यानी दूध पीता लड़का जो सिर्फ दूध पीता हो, बहुत छोटा हो, कपड़े पर पेशाब कर दे तो इस पर पानी छिड़क देना काफ़ी है, लेकिन शीरख्वार लड़की के पेशाब को धोना ज़रूरी है। अब छोटा सा बच्चा है, अभी सिर्फ दूध पीता है, यानी अभी जो है वो गेहूँ या कोई और चीज़ नहीं खा रहा है। बच्चा बहुत छोटा है, 1-2 महीने का, 3 महीने का बच्चा है या 4 महीने का बच्चा, अभी उसने कुछ भी ऊपर का खाना शुरू नहीं किया है, सिर्फ दूध पीता है। तो अगर लड़का है और उसने अगर किसी के कपड़ों पर पेशाब कर दिया है तो सिर्फ पानी के छींटे मारे जा सकते हैं, उससे पाकीज़गी हासिल हो सकती है। लेकिन अगर लड़की है तो फिर पूरा धोना होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शीरख्वार बच्चे के पेशाब पर पानी छिड़क दिया जाए और शीरख्वार बच्ची के पेशाब को धोया जाए। हज़रत क़तादा रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि ये हुक्म इस वक्त तक है जब तक कि लड़का गल्ला यानी ग़िज़ा ना खाए। जब खाने लगे तो दोनों के पेशाब को धोया जाएगा, यानी फिर अगर वो खाना शुरू कर दे, खाना खाना शुरू कर दे तो फिर उसको धोया जाएगा अच्छी तरह से। कपड़े को यानी कपड़े पर मनी या दूसरी गंदगी लग जाए तो इतनी जगह पानी से धोकर नमाज पढ़ लेनी चाहिए, ख़ां इसके निशान बाकी रहें। हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े से मैं मनी धो देती, लेकिन मनी का निशान कपड़े पर बाकी रहता। अहले किताब के बर्तन धोते वक्त या धोने के बाद कलमा शहादत वगैरह पढ़ना सुन्नत से साबित नहीं। मजबूरी की हालत में अहले किताब के बर्तन पानी से धोकर इस्तेमाल करना जायज़ है। हज़रत अबू सलबा कशनी रदियल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि ए अल्लाह के रसूल, हम सफ़र करने वाले लोग हैं, हमारा गुज़र यहूद और मजूसी यानी जो आग की इबादत करने वाले हैं पर से होता है। इनके बर्तनों के अलावा हमें कोई बर्तन मैसर नहीं आता, यानी इनके बारे में क्या हुक्म है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर अहले किताब के बर्तनों के अलावा कोई बर्तन ना मिले तो इनको पानी से धो लो और इनमें खाओ पियो। जूतों से लगी नजासत जूतों को मिट्टी पर रगड़ने से दूर हो जाती है। पानी के अलावा पाक मिट्टी भी गंदगी और नजासत को दूर कर देती है। हज़रत अबू सईद रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई आदमी मस्जिद में आए तो अपने जूतों में लगी नजासत को ज़मीन पर रगड़ कर साफ़ करें, फिर इन्हीं जूतों में नमाज पढ़ लें। क्योंकि जो मस्जिद होती थी तो उसमें पूरी कंकरी बिछी होती थी, तो इसलिए फरमाया कि पढ़ सकते हैं नमाज जूतों में, लेकिन जूते अगर साफ़ सुथरे हों तो जूतों को साफ़ करने के लिए उनको ज़मीन पर रगड़ के साफ़ किया जा सकता है। बनु अब्दिल अशाल की एक औरत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, हमारे घर और मस्जिद के दरमियान कुछ गंदा रास्ता है, अगर जूतों में गलासत लग जाए तो क्या करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या इसके बाद साफ़ रास्ता भी है। औरत ने अर्ज़ किया, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साफ़ रास्ता गंदे रास्ते के असरात ख़त्म कर देता है, यानी जो साफ़ रास्ते की जो मिट्टी होती है वो गलासत को ख़त्म कर देती है। बर्तन धोते वक्त या धोने के बाद कलमा शहादत पढ़ना सुन्नत से साबित नहीं, यानी आप बर्तन धो रहे हैं और उसके ऊपर कलमा पढ़ें, ऐसा साबित नहीं है सुन्नत से।
کتا برتن میں منہ ڈال دے تو برتن کو 7 بار دھونا چاہیے۔ پہلی بار مٹی سے دھونے کا حکم ہے۔ اب اس ٹائم پہ تو یہ سب نہیں ہوتے تھے نا، ڈش واشرز اور یہ سب نہیں ہوتے تھے، تو اگر کتا جو ہے، ابھی ہم نے پڑھا نا بلی کے اگر بلی نے پانی پی لیا اس برتن سے تو پھر وہ خراب نہیں ہوگا، لیکن اگر کتے نے کسی برتن میں منہ ڈال دیا تو پھر اس برتن کو 7 بار دھونا پڑے گا، اور پہلی بار مٹی سے دھوئیں، اس کے بعد اسے پھر پانی سے دھوئیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کتا برتن میں منہ ڈال دے تو اس کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ برتن 7 مرتبہ دھویا جائے۔ پہلی مرتبہ مٹی سے دھونا چاہیے۔ جنبی کو طہارت حاصل کرنے کے لیے پانی سے غسل کرنا چاہیے۔ جنبی کون ہوتا ہے؟ جو جنابت، جو اپنی بیوی سے مل کر آئے ہوں، ہسبینڈ وائف، تو ان کو جنبی کہا جاتا ہے، یا پھر ڈسچارج ہو گیا ہو، یا کچھ نائٹ ڈسچارج یا اس طرح کا کچھ ہو تو اس کو جنابت کہا جاتا ہے۔ پانی میسر نہ ہونے کی صورت میں مٹی سے تیمم کر کے طہارت حاصل کی جا سکتی ہے۔ کپڑوں پر حیض کا خون لگ جائے تو اسے پانی سے دھو کر پاک کرنا چاہیے۔ اسے پانی سے پہلے اچھی طرح سے دھونا چاہیے، پانی سے جیسا بھی دھونا، اس کے بعد اس کو پھر واشنگ مشین میں ڈالنا چاہیے، ایسے صاف دوسرے کپڑوں کے ساتھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ مردہ حلال جانور کی کھال ٹیننگ سے پاک ہو جاتی ہے، یعنی کوئی مردہ جانور ہے، ویسے تو حرام ہے وہ، لیکن جب اس کی ٹیننگ ہوتی ہے، جب وہ پروسیس سے گزرتا ہے، اس کے بعد وہ پاک ہو جاتا ہے۔ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا قریش کے کچھ لوگ مری ہوئی بکری کو مرے ہوئے گدھے کی طرح کھینچ کر لے جا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اس مری ہوئی بکری کا چمڑا اتار لیتے تو اچھا ہوتا۔ لوگوں نے عرض کیا، یہ مردار ہے، یعنی یہ تو مر چکا ہے، تو مطلب ہمارے لیے بیکار ہے۔ آپ نے فرمایا، چمڑے کو پانی اور کیکر کی چھال پاک کر دیتی ہے، یعنی وہ جو پروسیس ہوتی ہے اس سے وہ پاک ہو جاتی ہے، مردہ جانور کی کھال بھی۔ پیشاب کی نجاست پانی سے دور ہو جاتی ہے۔ زمین خشک ہو کر خود بخود پاک ہو جاتی ہے، یعنی کوئی زمین ہے، سوکھی زمین ہے، مٹی ہے جس پر، اب اس پہ کوئی نجاست، اگر جیسے کسی نے پیشاب کیا تو وہ جب سوکھتی ہے تو وہ اپنے آپ پاک ہو جاتی ہے، اسی لیے پوری زمین جو ہے وہ کہیں بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مسجد نبوی میں ایک بدو نے پیشاب کر دیا، یعنی ایک بدو جو تھا، گاؤں والا ایک آدمی آیا، وہ ٹھہرا اور اس نے وہیں پر پیشاب کر دیا۔ لوگ اسے مارنے کے لیے دوڑے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے کچھ نہ کہو، کیونکہ وہ جاہل تھا، سمجھ نہیں تھی اس کے اندر اتنی، اور اس کے پیشاب پر پانی کا ڈول بہا دو، کیونکہ تم مشکل پیدا کرنے کے لیے نہیں، آسانی پیدا کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو، یعنی تم مسلمان لوگ ہو، تم آسانی پیدا کرنے کے لیے بھیجے گئے ہو، تو اس پہ پانی کا ایک ڈول بہا دو۔ پینے والی چیز میں مکھی گر جائے تو اسے ڈبو کر نکال دینے سے مکھی کی نجاست دور ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی مشروب یعنی پینے کی چیز میں مکھی گر جائے تو اسے پوری طرح ڈبو کر پھینک دینا چاہیے اور مشروب پی لینا چاہیے۔ مکھی کی ایک پر میں شفا اور دوسرے میں بیماری ہے۔